अस्सलाम वालेकुम। मैं आई हूँ अपने नावल जुनून तेरे इश्क का के साथ और मैं हूँ आपकी राइटर नूर आसिफ। तो आज के दिन की ये सेकंड एपिसोड है। एपिसोड नंबर है 24। तो उम्मीद करूँगी कि आपको ये एपिसोड भी पसंद आएगी और सरप्राइज़ भी पसंद आएगा आज के सेकंड एपिसोड का। तो चलते हैं अपनी आज के एपिसोड की तरफ और आज के एपिसोड की तरफ इस दुआ के साथ। आप सब जहाँ रहें हँसते रहें, मुस्कुराते रहें, खुश रहें, आबाद रहें और दूसरों के चेहरे पे भी मुस्कुराहटें बखेरते रहें। तो चलते हैं अपनी आज की एपिसोड की तरफ। जी, एपिसोड नंबर है नावल का नाम है जुनून तेरी इश्क का। एपिसोड है 25 और मैं हूँ आपकी राइटर नूर आसिफ। सॉरी, पहले गलती से मैंने 24 शायद कह दिया था, लेकिन ये एपिसोड है 25। मुझे पता नहीं चलता कौन सी एपिसोड है, तो मैं अक्सर अपने चैनल पे जाके देखती हूँ। तो फिर चलते हैं अपनी आज की एपिसोड की। जाजिम तन फन करता शाह विला में दाखिल हुआ था। बाहर आए साइमा, मॉम कहाँ हैं आप, बाहर आए। जाजिम शाह लाउंज में दाखिल होते बेहद ऊंची आवाज़ में दौड़ा। जाजिम शाह की दहाड़ सुनकर अब्बास शाह, साइमा और वाहिबा खातून अपने कमरों से बाहर निकलते लाउंज में दाखिल हुए। लाउंज में दाखिल हुए। जाजिम, ये क्या तरीका है, ये किस लहजे में अपनी माँ को पुकार रहे हो? अब्बास शाह ने नागवारियत से जाजिम शाह को टोका। मैं इसी लहजे में इन्हें पुकार रहा हूँ जो ये डिज़र्व करती हैं। जाजिम शाह पहले से भी ज़्यादा ऊंची आवाज़ में चलाया। जाजिम, ये क्या तमाशा लगा रहे हो, कुछ तो लिहाज करो। आसपास बहुत से मुलाजिम हैं। जाजिम के इस तरह ऊंचा चलाने पर अब्बास शाह का चेहरा जब्त के मारे सुर्ख पड़ा था। मुलाजमों का ख्याल करूं मैं, इस बात का कल रात आपकी बीवी ने क्यों ख्याल नहीं किया? इतने लोगों के बीच इन्होंने तमाशा लगाया, हैज़ल पर हाथ उठाया, यही बात जो आप मुझे समझा रहे हैं। ये आपने कल ये आपने इन्हें कल क्यों नहीं समझाई? जाजिम ने अब्बास शाह के मुकाबिल आते हुए अपनी सुर्ख आंखें अपनी मुकाबिल आते हुए उनकी आंखों में अपनी सुर्ख रंग आंखें गाड़ी थी। जाजिम, तुम्हें जो भी कहना है मुझसे कहो, अब्बास शाह से कुछ मत कहो, उनकी तबीयत खराब हो जाएगी। साइमा भीगे लहजे में अपनी साड़ी का पल्लू मुंह पर रखते हुए बोली। ड्रामाबाजी शुरू हो गई। जाजिम साइमा को रोते देखकर तंजिया हंसा था। जाजिम, बकवास बंद करो अपनी, वरना मैं भूल जाऊंगा कि तुम्हारा मुझसे कोई रिश्ता भी है। अब्बास शाह फूली रगों के साथ चिल्लाए थे। भूल जाएंगे आप मुझे, स्ट्रेंज। जाजिम इस्तहज़ाया हंसा था। आप तो कब से मुझे भूल गए हैं, जिस तरह मामा को भूल गए थे। इनके मगरमच्छ के आंसू तो आपको नज़र आते हैं, मगर मेरी माँ के आंसू आपको कभी नज़र नहीं आए। मेरी माँ के मुंह पर तमाचा मारा था आपने, वो भी आयसन और मेहमत यलमाज के सामने। तब भी तो बहुत से मुलाजिम थे इसी लाउंज में, आपने तो कोई लिहाज नहीं किया था। जाजिम शाह चिल्लाया। जाजिम बेटा, मेरी बात सुनो, ऐसा कुछ नहीं हुआ था, तुम्हें गलत फहमी हुई है। वाहिबा खातून ने जाजिम के करीब होते उसकी कलाई थामी। वाह दादी जान वाह, जाजिम ने इस्तेज़ाई अंदाज में क्लैपिंग की थी। प्लीज़ आप तो मासूमियत का ढोंग ना करें, मत झूठ बोले मुझसे। आप भाई को तो बेवकूफ़ बना सकती हैं, मुझे नहीं। मेरी माँ उस दिन रोती हुई गई थी यहाँ से। ये सब कुछ इस मेहमत और आयसन ने किया था। मैं जानता हूँ अच्छी तरह, छोड़ूंगा नहीं मैं इस मेहमत यलमाज को। जाजिम शाह की आंखें सुर्ख अंगारा हो रही थी। जाजिम, चले जाओ यहाँ से, इससे पहले मैं अपना आपा खो दूँ, चले जाओ यहाँ से। अब्बास शाह अपने दिल पर हाथ रखते चिल्लाए थे। जाजिम ने जाजिम ने बहुत से जख्म उनके उधेड़ कर रख दिए थे। चला चाहता हूँ मैं यहाँ से, सिर्फ मुझे एक बात का जवाब दे। कल रात का वो केक इतना इम्पोर्टेंट था कि आपकी बीवी ने आपके सामने हैज़ल पर हाथ उठाया और आपने कुछ नहीं किया। जाजिम ने लहू छिलकाती आंखों के साथ सवाल किया।
حیزل اس کے لیے کتنی امپورٹنٹ رکھتی تھی یہ بات وہ خود نہیں جانتا تھا۔ حیزل پر سائمہ نے ہاتھ اٹھایا، یہ سوچ کر ہی جازم کے خون میں آتش فشاں پھٹ رہا تھا۔ کل رات جو کچھ ہونا تھا وہ ہو گیا، اب یہ بات یہیں پر ختم کرو۔ کل ہماری عزت کا جنازہ اٹھانے میں کسی نے کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ عباس شاہ سائمہ پر ملامتی نظر ڈالتے ہوئے بولے۔ عباس کی بات اور جازم کے سوال پر سائمہ نے غصے سے اپنے لب بھیجے تھے۔ کل رات حیزل اور حیا کی وجہ سے ان کی بہت بے عزتی ہوئی تھی، وہ اس کے لیے حیا اور حیزل کو چھوڑنے کا ارادہ نہیں رکھتی تھی۔ لیکن ابھی اسے اپنے غصے پر کنٹرول کرنا تھا، وہ مزید عباس شاہ کو ناراض نہیں کر سکتی تھی، وہ کل رات سے اس سے بہت ناراض تھے۔ سائمہ اپنے آپ پر کنٹرول کرتے ہوئے جازم کی طرف بڑھی۔ جازم بیٹا تمہیں کیا ہوا ہے؟ تم کیوں اتنا ہائپر ہو رہے ہو؟ یہ سب کچھ سوچی سمجھی پلاننگ کے مطابق تھا۔ یہ اس گھٹیا لڑکی حیزل اور حیا کا کیا دھرا تھا۔ یہ سب کچھ حیزل نے جان بوجھ کر کیا تاکہ ہمیں ذلیل کروا سکے۔ سائمہ اپنی چہرے پر بناوٹی کھول چڑھاتے ہوئے میٹھے لہجے میں بولتے ہوئے جازم کے قریب ہوئی۔ ان کا جی تو کر رہا تھا جازم کا حشر بگاڑ دی۔ جازم شاہ سے اسے سخت نفرت تھی، جو بچپن سے اسے نیچا دکھانے سے باز نہ آتا تھا، لیکن وہ مصلحت کے تحت خاموش ہو گئی تھی۔ جازم شاہ اور شاویز کا بزنس پر کافی ہولڈ تھا، وہ یہ بزنس سب کچھ مشائم کے نام کروانا چاہتی تھی۔ اس لیے انہیں شاویز کو اپنے ہاتھوں میں لینا تھا۔ شاویز اپنے بھائی جازم سے بہت پیار کرتا تھا، اس لیے وہ جازم سے کوئی بگاڑ نہیں چاہتی تھی۔ نہیں ہے وہ گھٹیا، نہیں ہے وہ ایسی لڑکی۔ جازم اتنی اونچی آواز میں چلایا تھا کہ شاولا کے در و دیوار لرز اٹھے۔ حیزل کے لیے لفظ گھٹیا اس سے برداشت نہیں ہوا تھا۔ کل رات حیزل نے میرے کہنے پر وہ کیک کٹ کیا تھا۔ میں نے اسے مجبور کیا تھا کہ وہ کیک کٹ کرے۔ جازم کی بات پر سب کچھ سانپ سونگ گیا۔ شاویز جو ابھی ابھی لاؤنج میں داخل ہوا تھا، یہ سب سن کر وہ شاکڈ ہوا۔ تم نے کیوں ایسا کیا؟ عباس شاہ نے بے یقینی کی کیفیت میں پوچھا۔ برسوں پہلے میری ماں بھی ایسا ہی ایک کیک کاٹ نہیں سکی تھی، کیونکہ آپ اس عورت کے جھوٹ اور چال بازیوں میں آ گئے تھے۔ اس لیے میں نے اپنی ماں کا بدلہ لیا اور اس کے لیے مجھے کوئی افسوس نہیں۔ جازم شاہ اسپاٹ انداز میں بولتے ہوئے سب کو شاکڈ کر گیا۔ عباس یہاں وقت رنگت کے ساتھ جازم کی آنکھوں میں اپنے لیے بے پناہ نفرت دیکھ رہے تھے۔ جازم یہ کیا کہہ رہے ہو؟ تم ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ شاویز نے آگے بڑھتے ہوئے جازم شاہ سے کڑے تیوروں سے سوال کیا۔ ٹھیک کہہ رہا ہوں میں بھائی، یہ سب میں نے میں اس عورت کا اصل چہرہ آپ کے سامنے لانا چاہتا تھا، آپ سب کو بتانا چاہتا تھا یہ ایک میٹھا زہر ہے جو آہستہ آہستہ یہ ہماری رگوں میں انجیکٹ کر رہی ہیں۔ دیکھا آپ نے کل رات اس عورت کی اصلیت کیسے سب کے سامنے آئی؟ ان کی نرمی اور مسکراہٹ کل دور کہیں چلی گئی تھی، یہ اپنی اصل روپ میں آ گئی۔ ایک کیک کے لیے انہوں نے اپنی سطح سے نیچے گرتے ہوئے حیزل پر ہاتھ اٹھا دیا۔ جازم کا غم و غصہ ختم نہیں ہو رہا تھا۔ حیزل کے نازک گال پر سائمہ نے تھپڑ مارا، یہ سوچ کر ہی جازم کو اپنا گال چنچناتا ہوا محسوس ہوتا۔ جازم تمیز کے دائرے میں رہ کر بات کرو، یہ مام ہے ہماری۔ شاویز نے جازم کو سنجیدگی سے سخت لہجے میں ٹوکا تھا۔ نہیں ہے یہ میری موم، یہ ایک گھٹیا عورت۔ اس سے پہلے جازم اپنی بات مکمل کرتا، شاویز کا بھاری ہاتھ جازم کے گال پر اٹھ گیا۔ جازم اپنے انگوٹھے سے ہونٹوں سے نکلا خون صاف کرتے ہوئے بے یقینی سے شاویز کو دیکھتا۔ شاویز سرخ آنکھوں سے جازم سے نظریں چرا گیا۔ وہ جازم پر ہاتھ نہیں اٹھانا چاہتا تھا، مگر جازم کی بدتمیزی نے اسے مجبور کر دیا تھا۔ وہبہ خاتون نے اپنے دل پر ہاتھ رکھا تھا۔ جازم کو بڑا تھپڑ سائمہ کو سکون دے گیا تھا۔
عباسیہ حیرانگی سے شاویز کو دیکھ رہی تھی، انہیں یقین نہیں تھا شاویز جازم پر ہاتھ اٹھائے گا۔ مام ہے یہ ہماری، آئندہ میں تمہارے منہ سے ایسی کوئی بات نہ سنوں، جس طرح ماما تھی میرے لیے، یہ بھی میرے لیے میری ماں کا درجہ رکھتی ہیں، شاویز نے سرخ آنکھوں سے جازم کو دیکھتے ہوئے کہا۔ جازم کچھ پل شاویز کو دیکھتا رہا، پھر لمبے لمبے ڈگ بھرتا وہاں سے چلا گیا۔ شاویز شاہ کی آنکھ آج بہت دیر سے کھلی تھی، اس وقت دن کے 2 بج رہے تھے۔ کل رات وہ جازم شاہ کی وجہ سے سو نہیں پایا تھا۔ شاویز نے اسے کافی دفعہ فون بھی کیا تھا، مگر جازم نے اس کی کسی بھی کال پر کوئی رسپانس نہیں دیا۔ شاویز جلدی جلدی تیار ہوتا باہر آیا، آدھے گھنٹے میں اس کی بہت اہم میٹنگ تھی۔ شاویز اپنا کوٹ پہنتے ہوئے تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے آگے بڑھ رہا تھا۔ باہر موسم بہت اچھا تھا، اکتوبر کا اختتام ہو رہا تھا، آسمان پورا بادلوں سے ڈھکا ہوا تھا، ہلکی ہلکی پھوار پڑ رہی تھی، موسم میں خنکی سی محسوس ہو رہی تھی۔ شاویز بھاگتے ہوئے کار پوش کی طرف بڑھا، مگر بارش کی ہلکی پھوار نے بھی اس کے کپڑے خراب کر دیے تھے۔ لان اور کار پوش میں فاصلہ کافی طویل تھا۔ شاویز نے کار پورچ میں آتے ہی اپنے وائٹ کوٹ سے بارش کی بوندیں جھاڑی۔ ڈرائیور نے جلدی سے آگے بڑھ کر شاویز کے لیے اس کی کار کا دروازہ کھولا۔ شاویز اپنی گاڑی کی طرف بڑھتے بڑھتے ٹھٹک کر رکا تھا۔ شاویز کے ٹھٹکنے کی وجہ کار پورچ میں کھڑی گاڑی تھی۔ شاویز نے ماتھے پہ تیوریاں ڈالے اس گاڑی کو گھورا۔ اشتعال کے مارے شاویز کی مٹھیاں خود بخود بنچ گئی تھیں۔ اس گاڑی کو وہ اچھی طرح جانتا تھا، یہ ارہم رانا کی گاڑی تھی۔ ارہم رانا کی گاڑی یہاں پر کیا کر رہی ہے؟ شاویز نے تنے ہوئے چہرے کے ساتھ سوچا۔ وہ مجھ سے ملنے تو نہیں آیا، اگر آتا تو مجھے خبر ہوتی، تو پھر وہ یہاں پر کیا کر رہا ہے؟ شاویز اپنے ہاتھ کا مکہ بنائے اپنے ہونٹوں پر ہلکا ہلکا مارتے ہوئے ارہم رانا کی گاڑی کو دیکھ رہا تھا۔ شاویز اپنی آئی برو مسلتے ہوئے آئسن کے پورشن کی طرف بڑھا۔ اس سے پہلے وہ داخلی دروازے سے اندر کی طرف بڑھتا، ایک نسوانی ہنسی نے اس کے قدم روکے تھے۔ وہ یہ ہنسی اچھی طرح جانتا تھا۔ نسوانی ہنسی کے ساتھ ایک مردانہ کہکا بھی گونجا تھا، جسے سنتے شاویز کے تن بدن میں آگ لگی تھی۔ شاویز غصے سے لان کی طرف بڑھا۔ سامنے کا منظر دیکھ کر شاویز کا رنگ لہو چھلکانے لگا تھا۔ گردن کی نیلی رگیں اجاگر ہوئیں۔ سامنے ہی ارہم رانا اور حیا لان میں ٹہل رہے تھے۔ حیا نے کھلے سے وائٹ ٹراؤزر پر پنک شارٹ سلیو لیس شرٹ پہن رکھی تھی، کندھوں پر اچھی طرح وائٹ کلر کی چھوٹی سی گرم شال لپیٹی ہوئی تھی۔ کھلے بالوں میں وہ بارش میں تقریباً بھیگ چکی تھی، وائٹ گیلے ٹراؤزر میں اس کی سڈول سفید ٹانگیں نمایاں ہو رہی تھی۔ گرم شال نے کافی بچت کر رکھی تھی، ورنہ حیا کا حلیہ کافی بدتر تھا، جو شاید اسے بھی نہیں پتا تھا۔ شاویز ضبط کی انتہا پر تھا۔ یہ لڑکی ہمیشہ اس کا ضبط آزماتی تھی، لیکن آج حیا نے انتہا کر دی تھی۔ ارم رانا جن نظروں سے حیا کو دیکھ رہا تھا، وہ نظریں محسوس کر کے شاویز پاگل ہوا۔ حیا کی کسی بات پر ارہم رانا نے مسکراتے ہوئے اس کے بالوں میں اٹکی ہوئی پھول کی پتی نکالی، جو تیز ہوا کی وجہ سے کسی درخت سے گری تھی۔ ارہم رانا کا ایکٹ شاویز کو پاگل کر گیا۔ وہ کیسے حیا کو چھو سکتا ہے، اسے مسکراتے ہوئے دیکھ سکتا ہے؟ شاویرے کی جذب میں ارہم رانا کی طرف بڑھا اور ارہم رانا کو اس کی گریبان سے پکڑا۔ یہاں پر کیا کر رہے ہو تم؟ شاویز غرایا۔ کیا کر رہے ہیں آپ شاویز؟ چھوڑیں سر ارہم کو۔ حیا نے شاویز کے بازو پر اپنا ہاتھ جماتے ہوئے اسے روکنے کی کوشش کی۔ وہ حیرانگی سے شاویز کے خونخوار روپ کو دیکھتی، شاویز کے چہرے پر غیظ و غضب دیکھ کر حیا کو اپنا خون اپنی رگوں میں منجمد ہوتا محسوس ہوا۔
लेकिन जो भी था, इस वक्त वो शावेज के जलाली रूप से खौफ खाकर पीछे नहीं हट सकती थी। अरहम राना उसका मेहमान था और वो शावेज को अरहम राना की इंसल्ट करने नहीं दे सकती थी। तुम अंदर जाओ हया, शावेज ने हया का हाथ बुरी तरह झटका। जी तो किया था हया, जी तो किया था हया के बखिए उधेड़ थे, जिसे कपड़े पहनने की तमीज़ नहीं थी। अरहम राना के गिरबान से हाथ हटाते हुए शावेज ने सर्द और बर्फीले लहजे में हया को हुक्म दिया। लेकिन अपनी खूनख्वार नज़रें अभी तक अरहम राना पर टिकाई हुई थी। मैं अंदर क्यों जाऊं? आप मेरे मेहमान के साथ ऐसा सलूक नहीं कर सकते। हया की सांसें तेज हुईं। शावेज की हरकत ने गुस्से से हया का सांस फुला दिया था। हया ने गहरे सांस लेते खुद पर काबू पाया। उसका बस नहीं चल रहा था शावेज की जान ले ले, जो उसके हर मामले और हर बात में अपनी टांग अड़ाना अपना फर्ज समझता था। हया को उधर ही जमा देखकर शावेज ने गुस्से से हया की तरफ निगाह की। हया के हुलिये ने शावेज की रंगत में मजीद सुर्खी भर दी थी। शाल अब हया की एक ही कंधे पर थी। शर्ट गीली होने की वजह से हया के बदन के साथ चिपकी हुई थी। इससे पहले अरहम राना की नज़र हया पर पड़ती, वो अरहम राना और हया के बीच आया। शावेज ने अपना कोट उतारकर हया के कंधों पर डाला और उसे कलाई से पकड़कर खींचता हुआ अंदर ले गया। शावेज छोड़े मुझे, कहाँ लेकर जा रहे हैं मुझे? हया शावेज के साथ घिसटती हुई जा रही थी। अरे हमराना अपने झबड़े भीनते शावेज को देख रहा था, जो हया को कलाई से पकड़े घसीटता हुआ ले जा रहा था। अरे हमराना को समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे। शावेज हया का कज़न था, लेकिन जिस तरह वो इस पर हक जता रहा था, ऐसा लग रहा था जैसे वो कज़न से बढ़कर हो। अरे हमराना ने बेचैनी से अपनी बेड पर हाथ फेरा। शावेज ऑफिस में भी हया को इसके पास एक सेकंड के लिए टिकने नहीं देता था। अरहम राना शावेज का रवैया समझ नहीं पा रहा था। शावेज के इसी रवैया की वजह से वो जल्द अज जल्द हया को अपनाना चाहता था। वो आज अपनी माँ के साथ हया का हाथ मांगने आया था, जिसके लिए वो हया की हर किस्म की शराइत मानने को तैयार था। अपना सब कुछ वो हया के नाम लिखने को तैयार था। उसे यकीन था उसका प्रपोज़ल एक्सेप्ट हो जाएगा, लेकिन शावेज का रवैया देखकर उसे अब ये नामुमकिन लग रहा था। शावेद हया को अंदर लेकर दाखिल हुआ तो लाउंज में आयसन के साथ अरहम राना की मदर को देखकर वो चौंका। अरहम राना की माँ को देखकर शावेज के गुस्से में मजीद इजाफा हुआ। शावेज को एक सेकंड लगा था सब कुछ समझने में। शावेज ने गुस्से से हया को सोफे पर पटका। हया सोफे पर औंधे मुंह गिरी थी। हया ने सीधे होते शावेज को देखा, जो सुर्ख आंखें लिए उसे ही घूर रहा था। कोड हया के कंधों से रास्ते में ही गिर चुका था। बिखरे बालों और बिखरे हुलिये में उसका दो आदशा रूप मजीद दहक उठा था। वो जिस तरह हैरान की और सरासीमा निगाहों से शावेज को देख रही थी, शदीद गुस्से में भी वो शावेज का दिल जोरों से धड़का गई थी। शावेज को शदीद गुस्से में देखकर आयसन और अरहम राना की मदर सोफे से खड़ी हुई। क्या हुआ शावेज बेटा? आयसन ने हैरानगी से शावेज की तपे हुए चेहरे को देखा, जहाँ शदीद किस्म की सुर्खी के साथ गैज़ो गज़ब भी छाया हुआ था। आयसन ने इससे पहले शावेज को कभी इतने गुस्से में नहीं देखा था। आंटी, ये मुझे बाहर अब नज़र ना आए, और इस हुलिये में तो बिल्कुल भी नहीं। शावेज हया पर कहर भरी नज़र डालते हुए राना की माँ को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज करते हुए वहाँ से चला गया। आयसन ने एक नज़र हया को देखा, जो गुलाबी चेहरे के सोफे पर बैठे अपने आंसू पीते हुए अपने लब बुरी तरह काट रही थी। हया ने एक नज़र आयसन को देखा। दूसरे लम्हे वो भागते हुए सीढ़ियों की तरफ बढ़ी थी। तेज़ तेज़ सीढ़ियाँ चढ़ते वो अपने रूम में दाखिल हुए। बेड पर गिरकर औंधे मुँह ज़ारो कतार रोने लग गई।
शावेज गुस्से से बाहर आया जहां अरहम अभी तक खड़ा था। मैंने तुम्हें आज तक वार नहीं किया था। शायद यही मेरी गलती थी, इसलिए तुम आज मेरे घर तक चले आए। आज मैं तुम्हें सीधे और आसान लफ्ज़ों में कह रहा हूँ, हया से दूर रहो। शावेज उसकी कॉलर से ना गिरता मिट्टी झाड़ते हुए तैशो अलम में दौड़ा। शावेज का बस नहीं चलता और हमराना का वो हाथ काट डाले जिससे उसने हया के बालों को छुआ था। मानता हूँ हया तुम्हारी कज़न है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं तुम हया को किसी से भी मिलने से रोको या फिर मुझे रोको। और हमराना ने शावीज़ की आंखों में देखते हुए सख्त लहजे में कहा, मैं रोक सकता हूँ तुम्हें भी और हया को भी। इसलिए अपनी माँ को ले और यहाँ से चलता बन। मैं आज तेरा सिर्फ आंटी की वजह से लिहाज कर रहा हूँ, वरना तू यहाँ से आज से ही सलामत ना जाता। अब खामोशी से यहाँ से निकल। शावीज़ ने सर्द आवाज़ में कहते हुए अपने कदम आगे की जाने बढ़ाए। मैं जानता हूँ तुम हया को नापसंद करते हो, उसे अपनी कंपनी से निकालना चाहते हो ताकि उसके शेयर्स अपने नाम करवा लो, इसलिए ये सब कुछ कर रहे हो। अरम की बात पर शावेज़ ने अपनी मुट्ठी भींची। यकीनन ये सब कुछ उसे हया ने कहा था। शावेज़ का मीटर शार्ट हुआ। मैं जो भी चाहता हूँ ये मेरा मसला है, उसे तुम्हें उससे तुम्हें कोई सरकार नहीं होना चाहिए। अब तो मुझे मेरी कंपनी में भी नज़र ना आओ, मैं तुम्हें फायर करता हूँ। शावेज़ अरहम राना की तरफ मुड़ता इस्तेज़ाइया लहजे में बोला, मुझे भी कोई शौक नहीं है तेरी कंपनी में काम करने का। तू मुझे क्या निकालेगा? मैं खुद रिज़ाइन करता हूँ, लेकिन एक बात याद रखना, तुम मुझे हया से मिलने से नहीं रोक सकते। वो बालिग है, अपना अच्छा बुरा फैसला कर सकती है। आज के बाद तेरा कज़न होने का हक भी ख़त्म हो जाएगा। मैं हया का हाथ मांगने आया हूँ आज यहाँ पर। मुझे यकीन है वो हाँ ज़रूर करेगी। अरम नाना की बात सुनकर शावेज़ पागल हुआ था। वो उसकी बीवी का रिश्ता लेकर आया था। शावेज़ को अपनी मसामों से धुआं निकलता हुआ महसूस हुआ। शावेज़ ने आगे बढ़कर अरहम के जबड़े पर जोरदार मुक्का चढ़ा। क्या बकवास कर रहा है? तेरी हिम्मत कैसी हुई ऐसा सोचने की भी? हया का रिश्ता यहाँ लेकर आने की? शावेज़ अरहम राना को गिरबान से पकड़े गरज उठा। क्यों नहीं लेकर आ सकता? तो होता कौन है मुझे रोकने वाला? अरहम राना अपने मुंह से निकलता हुआ खून साफ करता हुआ चिल्लाया, मैं कौन हूँ जानना चाहता है तो सुन। शोहर हूँ हया का, बीवी है मेरी वो। शावेज़ अरहम राना से भी ज़्यादा ऊंची आवाज़ में चिल्लाया। सांस शदीद फूल गई थी। शावेज़ ने अरहम राना को उसके गिरबान से दोबारा दबोचा था। हया सिर्फ मेरी है, यानी हया सिर्फ शावेज़ शाह की है। सर से लेकर पाँव तक हया पे सिर्फ शावेज़ शाह का हक है। शावेज़ की आवाज़ में शदीद गरज नुमाया थी। अरहम राना को यह सुनकर शौक लगा था। वो बेयकीन हुआ था। अब मेरी बात कान खोल कर सुन। आइंदा मेरी बीवी के आसपास भी तू भटकता नजर ना आए, वरना तेरी लाश के इतने टुकड़े करूंगा कि गिनना मुश्किल हो जाएगा। शावेज सर्द अंदाज में कहते हुए आगे बढ़ा, फिर रुक कर अरहमराना की तरफ मुड़ा था। यहाँ से वापस पलट जा, खबरदार तूने अंदर कदम भी रखा, मैं भेजता हूँ आंटी को। शावेज के लहजे से चिंगारियां फूट रही थी। शावेज तेज तेज कदम उठाता अंदर की जाने पड़ा।